बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं जाहिद महमूद और आप देख रहे हैं ग्रीन पाकिस्तान। नाजरीन, कुकमांग से एक और शख्सियत PK42 से अपनी VC से वाइस चेयरमैन मुंतखब हुए जनाब अज़हर हुसैन साहब। अज़हर भाई, बहुत शुक्रिया आपका, आप वक्त देने के लिए। सर ये बताएं, आज की मीटिंग में जो चीज़ें तय हुई वो तो चलो आ जाएंगी मीडिया पे, लेकिन कुछ दिन पहले सरदार मेहताब साहब का एक प्रोग्राम हुआ है। साबिक गवर्नर जो हैं 40 साल से जिनके ख़ानदान के लोग या ख़ुद वो यहाँ सीटों पे रहे, तो तहरीक इंसाफ की क़ियादत और बहुत सारे तहरीक इंसाफ के जो वोटर हैं वो वहाँ पे बैठे हुए थे। तो आप लोग क्या महसूस कर रहे हैं इस बात? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं ग्रीन पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी अरसे से आप मेरे साथ राब्ते में इंटरव्यू के लिए आप टाइम मांग रहे थे। हाँ, शुक्रिया, आपने वक्त दे दिया। तो मैं आपका मशकूर हूँ और आपने मुझे एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया जिसमें मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकर्दगी और अपनी कारकर्दगी वो बयान कर सकूँ। तो सबसे पहला जो सवाल है आपका सरदार मेहताब अहमद ख़ान अब्बासी साहब के हवाले से जो आपने सवाल किया है, तो वहाँ जो हमारे PTI के लोग थे, आपने देखा होगा कि जैसे ही मार्केट में कोई नई चीज़ आती है तो लोग देखने के लिए चले जाते हैं। जी जी। तो जो वोट और सपोर्ट की बात है, जो PTI का वोटर है, जो जेन्युइन PTI का वोटर है, वो इमरान खान के काज के साथ जाएगा। वो ना सरदार साहब को देखेगा ना दूसरे तीसरे लोगों का। वक्ती अभी हम लोगों को वो लेवल प्लेइंग फील्ड एक नहीं दी जा रही, जिसकी वजह से जिसका प्रोग्राम होता है हर बंदा कोशिश करता है किसी ना किसी प्रोग्राम में शिरकत करे। तो मैं आपको ये एक वसूख के साथ ये बात बता रहा हूँ कि जो बंदे जो PTI का जेन्युइन वर्कर है वो बैठ के अलावा या इमरान खान का जो वो एक अपने कैंडिडेट नॉमिनेट करेगा, उसके अलावा वो किसी को नहीं मानेगा, ना किसी को वोट देगा। सरदार साहब की जहाँ तक बात है, उन्होंने एक वक्त लगाया हुआ है, पुराने लोगों के साथ उनके तल्लक हैं। उस बेस पे जो हमारे बड़े बुजुर्ग थे वो कुछ छोटों को साथ ले गए हैं। इस हवाले से नौजवान भी गए ना वहाँ पे, वो नौजवान जो बड़े बुजुर्ग हैं वो साथ लेके गए, उस हवाले से गए। बकाया जो वोट सपोर्ट है वो इमरान खान की है। अगर तहरीक इंसाफ का टिकट या इमरान खान का वोटर, वो एक चीज़ अपनी जगह है, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि लोग नज़ीर अब्बासी को क्यों वोट देंगे? ये सवाल जो है वो आपका एक जेन्युइन भी है और मैं इसको ऑन भी करता हूँ कि नज़ीर अब्बासी आज जो उसकी पोजीशन है वो इमरान खान की वजह से बनी है। अगर इमरान खान नज़ीर अब्बासी को वोट नहीं देगा तो टिकट नहीं देगा तो सबसे पहले मैं उसको वोट नहीं दूंगा। मैं टिकट के साथ जा रहा हूँ। नज़ीर अब्बासी की जो खसूसियत है मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले कितनी यही डिस्कस होती रही है कि पहले जो हमारा जो 35 साल दौर गुजरा है, सरदार फरीद साहब गुजरे हैं, सरदार मेहताब साहब गुजरे, हम लोग हमारे जो बड़े बुजुर्ग थे, एक बंदा अगर सरदार साहब के साथ मिल लेता तो हफ्ता हफ्ता हम एक दूसरे के साथ यही डिस्कस करते रहते थे कि भाई उसके साथ वो मिल रही है। तो ये जो नज़ीर अब्बासी साहब का जो है, इनका सियासत के साथ अलग है। इनके दरवाजे 24 घंटे जो है, मैं उसका आई विटनेस हूँ, मैं गया हूँ। आप किसके आई विटनेस हैं? तो वो एक मलंग आदमी है। आज भी उन्होंने इस मीटिंग में भी ये बात की, ज़्यादातर लोगों ने यही बात फैलाई है जी नज़ीर अब्बासी ग्रुप, नज़ीर ग्रुप या नज़ीरियाती ग्रुप, एक तंज़िया सा जुमला होता है। वो अब्बासी साहब ने यहाँ चीज़ बयान कर दी है कि अगर टिकट मुझे भी ना मिला तो मैं भी वर्कर के साथ उसी तरह झंडे और पोस्टर लगाता रहूँगा जिस तरह आम लोग लगा रहे हैं। तो नज़ीर अब्बासी इमरान खान की वजह से अगर उसकी पोजीशन बनी है तो उसके बाद उसने जो अपना ये 3.5 साल दौर गुजारा है, लोगों के साथ इंटैक्ट रहा है, छोटे से छोटे। मैं आपको ये उसकी एक खूबी बता देता हूँ कि हमारा ये मोहल्ला, जिस तरह एक गांव होता है, गांव में मोहल्ले होते हैं, मोहल्ले वाइज उसने लोगों के साथ उसके कांटेक्ट है, हर बंदे के साथ अच्छा, चलें आगे बढ़ते हैं सर, चूँकि वक्त ज़रा महदूद। आपने कारकर्दगी की बात की, तो 10 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है KPK में। सर हमारे 5-6 UC जो हैं उनमें कोई बच्चियों का हाई स्कूल नहीं है, पहले भी नहीं था। वो मैंने सरदार मेहताब साहब पे भी सवाल रखा था, लेकिन उन्होंने कहा जी 10 साल तहरीक इंसाफ की हुकूमत रही है, इनसे पूछे। उसके अलावा जो हमारी सिविल अस्पताल बोई है उसकी सिचुएशन आपको पता है। एक दफ़ा मेरे साथ एक बंदा ज़ख्मी हो गया तो वहाँ पे पायोडीन तक मैसर नहीं थी। BHU कुकमांग है जो कुकमार में वाक़े है, वहाँ पे ना स्टाफ होता है ना मेडिसिन, सिवाय क्लास 4 और दूसरे तीसरे यानी मेडिकल टेक्नीशियन नहीं होता। और बांडी चंबियाली की एक 18 साल से बंद पड़ी हुई है डिस्पेंसरी, और गड़ी बोई रोड वो अपनी जगह है, और
ککمانگ کی جو مین روڈ ہے اس پہ کوئی سیفٹی پروگرام نہیں ہے. تو یہ 10 سال میں پاکستان تحریک انصاف نے اس حلقے کو کیا دیا ہے؟ سر سب سے پہلے جو میں آپ کو تحریک انصاف کی جو کارکردگی بتاؤں نا، تو میرٹ پہ جو کام ہوئے ہیں نا وہ اس سے پہلے نہیں ہوئے. آپ ٹیچرز جو گریڈ 17 کے ٹیچر ہوتے تھے نا، پہلے سرداران ملکوٹ یا جو ہمارے اس سے پہلے یا وزیر اعلیٰ تھے، بند کمروں میں ان لوگوں کی نوٹیفیکیشن وہیں پہ ہوتی تھی. یہ آپ کو بھی پتہ ہے اور عوام کو بھی پتہ ہے. جی جی. عمران خان آیا، اس نے پبلک سروس کمیشن کا جو ادارہ پہلے بنا ہوا تھا اس کو فعال کیا. اس کے بعد میرٹ پہ نوکریاں آئیں. ان کا ایٹا کا ٹیسٹ ہوتا ہے یا جو ٹیسٹ بھی ہوتا ہے اس کے تھرو میں آپ کو اپنے وی سی کی جو اس میں بتا رہا ہوں، کئی ایسے گھرانوں کے لوگ جو ایک لوور لیول پہ اوپر گئے ہیں وہ گریڈ 17 میں گئے ہوئے ہیں. اس کے بعد اگر آپ دیکھا جائے ہمارا تعلیم کا نظام بہتر ہوا ہے. تعلیم کے نظام سے مراد یہ نہیں ہے ہمارے ٹیچر جو کوالیفائڈ ٹیچر ہیں وہ اوپر آئے ہیں. اور سکولوں کی بات آپ کر رہے ہیں، سکول 107 سکول کے جو ان پہ جو ورکنگ ہے وہ کمپلیٹ ہے، ان کے ٹینڈر ہونے وہ رہ گئے ہیں. یہ 107 کون سے سکول ہے؟ دیولی بانڈی کا سکول ہے، جنرل ٹکی. نہیں، کیا اس پہ کیا ورکنگ ہو رہی ہے؟ اپ گریڈ کی ہیں، کیونکہ ہمارے دیولی بانڈی اسکول کی ریٹیننگ وال نہیں ہے، کھڑکیاں نہیں تھے. جن سکولوں میں جو کمی کوتاہی 10 سال میں ایک آدھ سکول تو ایک بچیوں کا. سکول کی نہیں، میں 107 سکول کی بات آپ کو کر رہا ہوں. 107 سکول میں پوری پی کے پہلے 36 تھی، میں اب پی کے 42 کی میں بات کر رہا ہوں. جی. یہ 107 کے ابھی ٹینڈر ہونے ہیں. زیادہ تر سکولوں میں کام ہوا ہے. جو سکولوں کا جن کے رہ گئے تھے وہ یہ جو ہماری گورنمنٹ چلی گئی اس کے بعد جو یہ کام ادھورا رہ گیا. اور یہ بھی آگے انشاءاللہ ہماری گورنمنٹ آئے گی تو یہ ان کے ٹینڈر بھی ہوں گے اور انشاءاللہ ان کا کام بھی ہوگا اور ساتھ ساتھ کام بھی لگا ہوا ہے. تو یہ جو ہیلتھ کا میں نے آپ کو بتایا ڈسپینسری ہے کہ میں آئی وٹنس ہوں ساری چیزوں کا. سر میں آپ کو سب سے میری جو ابائی جو میرا بی ایچ یو ہے، بی ایچ یو ککمانگ کی میں بات کرنا چاہوں گا. میں اور میرے جو شہزاد بھائی ہیں ہم دونوں گئے تھے یہ جو ایم ایس ہے اس کے ڈی ایچ او ایبٹ آباد میں. جی. وہاں سے انہوں نے ایک ہی شکایت لگائی تھی کہ ہم لیڈی ڈاکٹر ہوتی ہیں وہ نہیں آتی، یا جو ڈاکٹر ہوتے ہیں میل ڈاکٹر ہیں وہ نہیں آتے. اس کی مین وجہ یہ کہ ہم لوگ ان کو سپورٹ نہیں کرتے. جیسے ہی کئی ہم وہاں جا کے بیٹھے ہیں جی، انہوں نے یہی بات ہے کہ آپ کے ہاسپٹل میں کوئی بندہ جانے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے جی؟ ہم لوگ سپورٹ نہیں کرتے. لوگ کس طرح سپورٹ نہیں کرتے؟ اب باتیں بتانے والی کچھ ہیں کچھ نہیں ہیں. کہتے ہیں جی یہ میں آپ کو ڈاکٹر جو آپ ہمارے سامنے میٹنگ میں بیٹھنا نے کہا جی رات کو میں جو اوپر یہ چادر چھت والے ہوتے ہیں نا، رات کو لیٹ ٹائم آ کے کوئی پتھر مارتے ہیں، چیتے کی آوازیں نکالتے ہیں. یہ میں حقیقی بات بتا رہا ہوں. اس وجہ سے لوگ ہماری اپنی کمی ہے، یہ اس میں گورنمنٹ کا قصور نہیں ہے. سر سیول اسپتال وہ یہ سیول اسپتال آپ کو پتہ ہوگا، وہاں پہ 2 معاملات جو ہوئے، ایک وہاں پہ پائیوڈین تک نہیں تھی اور دوسرا وہاں پہ میں گیا ایک دفعہ ایک بچہ پیشنٹ لے کے تو اس کا کوئی ٹیسٹ کرنا تھا تو وہاں پہ اسٹاف نے بتایا کہ جی یہاں پہ 14 لاکھ کا بجلی کا بل ہے. میں نے آپ کو اس وقت بھی بتایا تھا. تو اس وجہ سے لیب شیب ساری بند پڑی ہے. تو یہ کس کا قصور ہے؟ اور یہ پرانی بات نہیں ہے سر، یہ 2020-21 کی ہے. تقریباً 1 سال پہلے میں خود اپنی بچی کو لے کے گیا تھا. وہاں کوئی دوائی اویلیبل کچھ تھی کچھ نہیں تھی. تو میں نے وہاں کا جو ان کا سینئر ہے اس سے میں نے بات کی، کیونکہ میں ڈی ایچ او صاحب سے مل چکا تھا ایبٹ آباد میں. انہوں نے کہا جی آپ ہمیں یہ جب پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی، انہوں نے کہا جی آپ کو جو میڈیسن چاہیے آپ ہمیں لسٹ تھرو پراپر چینل ڈسٹرکٹ جو بوئی ہاسپٹل ہے وہاں سے آپ جو ان کا سینئر ہے وہاں سے بھجوائیں. پھر میں بوئی ہاسپٹل گیا، ان سے میں نے بات کی. اصل میں زاہد بھائی ہمارا یہ ہوتا ہے ہم تھرو پراپر چینل نہیں چلتے. ہم چلے گئے جی ڈی ایچ او وہ جو سینئر بندے بیٹھے جی، ہم نے ان کو کہہ دیا، انہوں نے دوائی بھیج دی. آپ لسٹ بنا کے بھیجتے ہیں ہاسپٹل سے، وہ جاتی ہے ڈی ایچ او صاحب کے پاس، وہاں سے آپ کا کوٹا ہوتا ہے، ہر ہاسپٹل کا کوٹا ہوتا ہے. اب اگر وہی ہاسپٹل والے جو ان کا سینئر جو ہے ان کا سینئر بندہ ہے وہ ڈیمانڈ ہی نہیں بھجواتا، وہ اس چیز کی وہ فالو اپ ہی نہیں لیتا، تو اب مجھے یہ بتائیں ڈی ایچ او کے انڈر کتنے ہاسپٹل ہوں گے کہ وہ ہر ہاسپٹل میں جو ہے دوائی مہیا کرے گا؟ ایبٹ آباد میں تو اس کو پوچھنے والا کون ہے؟ یہ اب اگر ہاسپٹل کا انچارج ہاسپٹل کے لیے دوائیوں کی لسٹ نہیں فراہم کرتا، وہاں پہ میڈیسن نہیں آتی، تو پھر ذمہ دار کون ہے؟ اس کو پوچھنے والا کون ہے؟ کس نے پوچھنا؟ یہی ہے، یہ ہمارے ایم پی ایز یا ایم این ایز تھے، ان کا ہی کام تھا. یہ میں نہیں کہتا، اس میں ان کی کمی کوتاہی بھی ہے. اب ہمارے ایم پی ایک یو سی میں کتنے بی ایچ یوز ہوتے ہیں؟
2 या 3 वीसी में एक दिया जाता है। जी। तो हर उसमें जैसे ही अगर ये हमारे नज़ीर बासी साहब को या जो हमारे MNA साहब थे, अगर इनको प्रॉपर इस चीज़ पे पूछा जाता कि भाई यहाँ दवाइयाँ अवेलेबल नहीं है, आप ये करें, इस चीज़ का जायद भाई हमारी अपनी कमी कोताही है, हम एक चीज़ की फॉलो अप लेंगे, उसका पीछा करेंगे तो तभी हमें चीज़ मिलेगी। अगर हम कहें कि भोई हॉस्पिटल में जी हम पेरिस में नहीं रह रहे, हम पाकिस्तान में रह रहे हैं, एक चीज़ अगर हमें मिलेगी उसके लिए हमें तगदो करनी पड़ेगी, ये पाकिस्तान है। हमारी जो ख्वाहिश है, हमारा जो एक हम कहते हैं जी हमें सारी चीज़ें जो है वो सिस्टमेटिक मिलें, वो सिस्टम बनते बनते पाकिस्तान में अभी टाइम लगेगा। चलें जी, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। चूँकि आपकी यहाँ पे मीटिंग हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, कॉर्नर मीटिंग कह लें या मशावरती मीटिंग, तो मुख्तसर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के लिए आपने कुछ कहना है तो हमारा कैमरा हाजिर है। तो बिल्कुल जी जायद भाई, आपके तवस्सुत से मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर को ये पैगाम देना चाहूँगा कि हमारा जो अभी इस वक्त मुकाबला है वो PDM से है, ठीक है। हम अगर इस वक्त धड़ों में बट जाएंगे, उस बंदा अगर एक MPA या MNA हमारे जनाजे में नहीं आया या हमारी बीमार पुरसी नहीं की या दूसरे सिस्टम नहीं किए, तो हम पुराने सिस्टम में चले जाएंगे, पुराने सिस्टम में चले जाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले बेहतर ये है कि सबसे पहले हमें अपने इख्तलाफात बुलाने पड़ेंगे, पुराने लोगों को जो है वो साथ लेके चलना होगा, जो हमारे नाराज़ कारकुन हैं उनको मनाना पड़ेगा, तभी हम जो है वो एक सिस्टम अपने आप को जो है एक सिस्टम के अंदर ला सकेंगे और एक गवर्नमेंट बना सकते हैं। बहुत शुक्रिया जी अज़हर हुसैन साहब। देखते रहिए नाजरीन ग्रीन पाकिस्तान।